बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अला अशरफुल मुरसलीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। तमाम देखने सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान चौधरी मुदस्सिर मनीर। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल बाफरूशा ऑफिशियल। नाज़रीन, वक्त गुजरने के साथ साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और कप्तान इमरान खान की मकबूलियत में इजाफा हो रहा है और उनकी आवाम में पसीराई में भी इजाफा हो रहा है। इस इजाफे की वजह सिर्फ और सिर्फ इमरान खान का अपने असूलों पे समझौता ना करना है। अवाम, पाकिस्तानी अवाम इनको अपना हीरो मानती है कि वो कभी भी अपने असूलों पे समझौता नहीं करते। इसके बरक्स देखें, जिन्होंने बयान वोट को इज्जत दो का बयानिया बनाया था, जिनमें नवाज शरीफ और मरीम नवाज हैं, उन्होंने उस बयानिए का क्या हाल कर दिया, तस्लीम कर दी इस बयानिए की और इस बयानिए को कहीं दफन कर दिया। नवाज शरीफ और मरीम नवाज इन्होंने इस बयान को जबरदस्त नाकाबिले तलाफी नुकसान पहुंचाया। उसकी एक मिसाल है, अवाम ने जो वोट दिए थे पीटीआई को, इन्होंने उनके वोटों का क्या हाल किया, कितना जलील कर दिया उस वोटों को। ये उन्होंने वोट दो को इज्जत का बयानिए का भरम रखा है या उस पर अमल किया है। खैर, अवाम ने पीटीआई को वोट दिया, पीटीआई को पसंद किया सिर्फ और सिर्फ इमरान खान की ईमानदारी, उसके असूलों पे समझौता ना करने की वजह से, कि वो अपने असूलों पे समझौता नहीं, सौदेबाजी नहीं करता। नाजरीन, वो ना तो भागा है मुल्क से, जेल में है, जेल काट रहा है। 1 साल से ज्यादा अरसा हो गया उसे जेल में। 200 से ज्यादा मुकदमात है उस पर, उससे ऑफर भी हुई बाहर जाने की, लेकिन वो अपने असूलों पे समझौता नहीं कर रहा। बहुत ज्यादा उस पर बेबुनियाद मुकदमात बनाए गए, लेकिन उसने अपने असूलों पे समझौता नहीं किया और वो अवाम का हकीकी हीरो है, हकीकी वो नजात दहिंदा है। अवाम उसकी गवर्नमेंट को समझते हैं कि वो नजात दहिंदा, और इस मुल्क के जो मसाइल हैं वो सिर्फ और सिर्फ इमरान खान ही हल कर सकता है। अब तरीके इंसाफ के जो इमरान खान साहब है वो बड़े एग्रेसिव है। उन्होंने जो बयान दिया है वो बड़ा एग्रेसिव बयान दिया। उन्होंने कहा हमने जलसे भी करने हैं, जुलूस भी करने हैं, रैलियां भी करने हैं, एहतजाज भी करने हैं और 22 अगस्त के जो जलसा है उसकी जिम्मेदारी उन्होंने शेर अफजल मरवत उसके जिम्मे दी है और उन्होंने सख्त हदायत दी हैं कि अभी एनओसी के चक्कर में भी नहीं पड़ना, उसका भी इंतजार नहीं करना और बड़े एग्रेसिव और जारहाना मूड में है। उन्होंने कहा कि अभी डरना भी नहीं है। अगर ये गिरफ्तारियां करते हैं, ये अवाम पे गिरफ्तारियां करते हैं, उन पे मुकदमात करते हैं, उन्हें जितनी भी तकलीफें दें, उन्होंने कहा कि सब के सब इस पे बाहर है। और अब इमरान खान की टीम बड़ी एग्रेसिव मूड में है और ये शेर अफजल मरवत साहब वैसे भी एग्रेसिव है। जब से ये कप्तान से मिले हैं, कप्तान ने इन्हें गले लगाया है, ये और एग्रेसिव हो गए हैं। कप्तान की हदायत पे अमल उन्होंने कहा हर सूरत में करूंगा और पख्तूनख्वा हुकूमत को भी इमरान खान ने हदायत दी है कि वो भी बाहर निकले, सारे रहनुमा जो है वो बाहर निकले और सख्त उन्होंने जो हदायत दी है केपीके की हुकूमत को कि वो आपस के जो अख्तलाफात है वो फिल फौर खत्म करें और दुश्मनों को इसमें बात करने की बिल्कुल भी इजाजत ना दें, अपने इख्तलाफात खत्म करें। उन्होंने कहा कि सब तमाम सुलह से रहें, सुलह करें और अच्छे तरीके से रहें और हकीकी आजादी की जद्दोजहद में सब अपना अपना किरदार अदा करें। सिंध, खैबर पख्तूनख्वा, इस्लामाबाद, पंजाब की जो तलबा तंजीमें हैं, जो तलबा हैं, वो भी बड़े एक्टिव हैं। उन्होंने बहुत सारी प्रेस कॉन्फ्रेंस की हैं और खासतौर पर सिंध की जो तंजीम है, तलबा जो सिंध के तलबा है, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा है कि बांग्लादेश की तर्ज पर सियासी तहरीक का आगाज किया जाएगा। यह भी उनका इत्तबा, उन्होंने इशारे में कहा है कि हम बांग्लादेश की तरफ सियासी तहरीक का आगाज करेंगे। कप्तान की शेर अफजल मरवत से मुलाकात के बाद बहुत तेजी आ गई है पाकिस्तान की सियासत में। इसके बाद खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत के मशीर जो स्पोक पर्सन है उनके बैरिस्टर सैफ, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की
اور واضح طور پہ کہا کہ اب ہم احتجاج بھی کریں گے، جلد سے جلوس اور ریلیاں بھی نکالیں گے. اور انہوں نے واضح طور پہ حکومت کو پنجاب اور وفاق میں مریم نواز اور شہباز شریف کو واضح پیغام دیا کہ وہ بالکل سامنے آ جائیں. حکومتیں اگر رکاوٹیں کھڑے کرنے چاہتی ہیں بالکل کریں، اگر کوئی بھی غیر آئینی اقدام کرنا چاہتے تو بالکل کریں، شوق سے کریں. لیکن ہم ضرور آئیں گے اسلام آباد. 22 اگست کو جلسہ ہے، اس میں کے پی کے کی عوام بہت بڑی تعداد میں آئے گی. انہوں نے کہا ہر صورت یہ جلسہ کریں گے اور اس جلسے کو کامیاب بھی کریں گے. اور پاکستان تحریک انصاف کی مرکزی قیادت جس میں سلمان اکرم راجہ، شعیب شاہین، شوکت بسرا، مہربان قریشی اور دیگر رہنما نے پریس کانفرنس کیا کل اور واضح طور پر کہا کہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب حکومت کو 2/3 اکثریت دلوانا چاہتے ہیں اور ہر صورت میں جتنے ووٹ مسلم نون کے امیدواروں کو چاہیے اتنے ووٹ ڈبل مورے لگا کر مسترد کر رہے ہیں. یہ جو دوبارہ ری کاؤنٹنگ ہو رہی ہے اس میں سپریم کورٹ کے ججز حائف نظر آ رہے ہیں، جس میں آج ایک بڑا اہم جو الیکشن ٹریبیونلز کا کیس تھا اس میں جسٹس جمال مندوخیل نے اپنی عدم دستیابی ظاہر کی ہے. الیکشن ٹریبیونلز کے معاملہ میں حکومت ریٹائرڈ ججز لگانا چاہتے ہیں، اس میں الیکشن کمیشن اور پنجاب حکومت ہے، یہ ریٹائرڈ ججز لگانا چاہتے ہیں. جبکہ چیف جسٹس ہائی کورٹ کی مرضی کے بغیر وہ کہہ رہے ہیں کہ ہماری مرضی کے ججز لگائے جائیں. اور قاضی صاحب یہ کیس فوراً سننا چاہتے ہیں، اس کے باوجود کہ پی ٹی آئی نہیں چاہتی کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب ان کے کیس سنیں. انہوں نے ایک اپیل بھی دائر کیا، ایک سی ایم درخواست بھی دائر کی ہے، لیکن قاضی فائز عیسیٰ یہ کیس اپنی سربراہی میں انہوں نے ایک بینچ بھی تشکیل دیا اور یہ فوراً سننا چاہ رہے ہیں. ادھر سے حامد خان جو سلمان اکرم راجہ صاحب کے وکیل ہیں، انہوں نے کہا ہے کہ وہ 6 ستمبر تک بیرون ملک ہے اور جب تک وہ واپس نہ آ جائیں یہ کیس نہ لگایا جائے. اور دوسری وجہ جو جسٹس جمال مندوخیل ہے انہوں نے اپنی عدم دستیابی ظاہر کی ہے، اس وجہ سے یہ کیس ڈی لسٹ ہو گیا. ناظرین 85 نشستیں پینڈنگ ہیں، ان میں سے 40 پنجاب میں قومی اسمبلی کی ہیں. یہ تقریباً ساری کی ساری پی ٹی آئی کی ہیں. اگر حاضر سروسز ججز ٹریبیونل میں اس کا فیصلہ کرتا تو یہ تمام کی تمام پی ٹی آئی کو ملیں گی میرٹ پہ، اور پی ٹی آئی کے نمبرز جو ہیں وہ زیادہ ہو جائیں گے. پھر پنجاب میں بھی اور قومی اسمبلی میں بھی ان کے نمبر زیادہ ہو جائیں گے اور سارے کا سارا جو سینیری وہ چینج ہو جائے گا. قاضی صاحب اپنی نگرانی میں یہ سارا کام مکمل کروانا چاہتے ہیں، جبکہ ان کی جو سروس ہے 68 دن بقایا رہ گئی. اسی طرح سندھ میں بھی ایم کیو ایم جب وہ فارغ ہو جائے گی وہاں بھی کراچی میں بھی پی ٹی آئی کے نمبرز بڑھ جائیں گے. جب سے یہ اعلان ہوا ہے لوگوں نے جلد سے اور ریلیاں نکالنی شروع کر دی ہیں. گجرات، اسلام آباد، لاہور میں لوگ بہت زیادہ متحرک ہو گئے ہیں 22 اگست کو جو جلسہ ہو رہا ہے. اور سب سے اہم پی ایم ایل این کے جو رہنما ہے وہ بہت پریشان ہیں. ان کی پریشانی کی وجہ خواجہ اسد کا وہ بیان ہے جس میں انہوں نے کہا تھا کہ ہم نے جنرل باجوہ کو ان کے سسر جنرل اعجاز صاحب کے کہنے پہ ان کی گارنٹی پہ ہم نے انہیں چیف آف آرمی اسٹاف بنایا. اور وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ریٹائرڈ جنرل فیض حمید بھی ان کے ساتھ رابطے میں تھے. ناظرین ایسی صورتیں میں جب پاک آرمی کہتی ہے کہ سیاست سے ہمارا کوئی تعلق نہیں، یہ موسٹ سینئر رہنما جو پی ایم ایل این کے ہیں یہ کیوں آرمی کو اپنی سیاست میں گھسیٹ رہے ہیں، یہ کیوں اپنی سیاست میں انہیں لے کے آ رہے ہیں، جبکہ ان کا جو احتساب کا ہے وہ اکاؤنٹیبلٹی کا جو ادارہ ہے وہ بڑا زبردست اور بہترین ہے. جنرل فیض حمید صاحب ریٹائر جو ہے وہ جو ان کی گرفتاری وہ آرمی کے انہوں نے وائلیشن کی ہے، آرمی ایکٹ کی وائلیشن کی ہے، اس وجہ سے وہ گرفتار ہے. اور یہ نتھی کر رہے ہیں اس کو پی ٹی آئی سے. پی ٹی آئی ختم ہوگی. پی ٹی آئی کیوں ختم ہوگی؟ یہ آرمی کا اندرونی معاملہ ہے،
اس پہ لب شئی نہیں کرنی چاہیے. تو اگلے ویلاگ تک مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد. پاک آرمی پائندہ باد.